दोस्तों आज हम जो सुप्रीम कोर्ट के इलेक्शन में सदर जो हाई कोर्ट बार के हैं, लाहौर हाई कोर्ट बार के, उनसे बात करते हैं। जी गोंदल साहब, बताएं कि सुप्रीम कोर्ट के इलेक्शन के बारे में आप क्या समझते हैं, इस वक्त कैसा मुकाबला जा रहा है दोनों ग्रुपों के दरमियान? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत मेहरबानी। मैं समझता हूँ कि इलेक्शन जो है ये एक हमारा एक मेला भी होता है, हर साल लगता है और बड़ा जमहूरी तरीके से ये इलेक्शन जो है लड़ा जाता है। कि आम इलेक्शन की तरह नहीं होता, इसमें हम सारे दोस्त होते हैं और ग्रुप भी बने होते हैं, लेकिन बड़े कार्डियल माहौल में हम आपस में इलेक्शन को लड़ते हैं। अब जो सूरत हाल है, इंडिपेंडेंट ग्रुप है, वो भी हमेशा से सारे फोरम पे उसके जो विनर है, पाकिस्तान बार में भी, लास्ट सुप्रीम कोर्ट में भी, हाई कोर्ट में भी। दूसरा प्रोफेशनल ग्रुप है, उसके भी कई दफ़ा उन्होंने भी इलेक्शन जीते हैं, आ रहे हैं। मैं समझता हूँ आज का इलेक्शन जो मुझे नज़र आ रहा है, इसमें मुकाबला बड़ा कांटेदार मुकाबला है। दोनों साइड से बड़े दावे हैं और दोनों फ्रीकैन जो उन्होंने अपनी काफ़ी मेहनत की है और इंशाल्लाह अब जो भी रिज़ल्ट है, हम ठीक है, हमारा तो उम्मीदवार, हम उसके लिए होपफुल हैं कि इंशाल्लाह वो जीतेगा। लेकिन जो भी जीते, मैं समझता हूँ को आवाम का और वकला का नुमाइंदा है और पाकिस्तान के लिए वो बेहतर हो, वकला के जो वेलफेयर के मामला है उसके लिए बेहतर हो। तो ये इलेक्शन डेमोक्रेसी और जमहूरी जो रवायात हैं, ये उनको प्रमोट करने के लिए और लोगों को ये सब बताने के लिए कि इलेक्शन वकला के जमहूरी होते हैं और दूसरे इलेक्शन भी इस तरह ही होने चाहिए। तो इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट का ये सबसे बड़ा हमारा इवेंट और इलेक्शन है। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला लीड कम हो सकती है, लेकिन ओवरऑल हालत साल की पोजीशन जो है वो बेहतर है। जी गोंदल साहब, आप ये बताएं कि नेक्स्ट इलेक्शन जो है वो हाई कोर्ट बार का जो इलेक्शन लाहौर हाई कोर्ट बार का, वो बहुत कांटेदार होता है। उस सिलसिले में आप क्या महसूस कर रहे हैं कि आपकी कंपेन और आपके अपोजिट जो कैंडिडेट कंपेन है उसके बारे में आप बताएं, कहाँ तक ये मामला जा रहे हैं? क्या आप महसूस कर रहे हैं कि आप वाज़ अक्सरियत से जीत जाएंगे जो साथ मुकाबला हो? मैं तो कैंडिडेट हूँ, जो उम्मीदवार होता है वो तो अपने लिए होपफुल होता है कि इंशाल्लाह ताला मेरा इलेक्शन जो है वो हम जीतने के लिए इलेक्शन लड़ते हैं। इलेक्शन जो है वो सिर्फ ये नहीं कि लड़ने के लिए लड़ते हैं। तो ओवरऑल जो है, मैं पहले मेंबर रहा हूँ, वाइस चेयरमैन रहा हूँ, अपनी सेक्रेटरी रहा हूँ, गुजरावाल डिवीज़न में, सरगोदा डिवीज़न ये हमारे लोकल हैं, और लाहौर में भी मैं वाइस चेयरमैन की सीए से सर्व किया है। 30 साल हो गए हैं यहीं पे। तो इंशाल्लाह ताला हमारा जो ग्रुप है, हम ज़्यादातर इलेक्शन जो है ये ग्रुप पे जाता है और पर्सनल एफर्ट भी है। अब देखना ये है कि इस वक्त जो मेरा इलेक्शन है, इसमें इम्तहान मेरा नहीं है, मेरे से ज़्यादा वोटर का इम्तहान है कि उसमें अब एनालिसिस करना है कि दोनों उम्मीदवार जो हैं उनमें से जो बार है, जो हाई कोर्ट बार है, एशिया की सबसे बड़ी बार है, उसकी बेहतर नुमाइंदगी के लिए कौन सा जो कैंडिडेट है वो बेहतर है। तो मैं एक ही रिक्वेस्ट करूँगा अपने जो हल्के वालों से, दोस्तों से, लाइयर से, जो ऑनरेबल हमारे मेंबर्स हैं, कि वो इस सीट के लिए, हाई कोर्ट के लिए, कम से कम बंदे का जो पर्सनैलिटी है, जो उसकी क्रेडिबिलिटी है, जो उसका माजी है, जो उसने कारकर्दगी दिखाई है सबका, अगर वो पॉलिटिकल रहा है, उसको ज़रूर देखें। ये इलेक्शन जो है इसमें बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और पूरे पाकिस्तान की ये नुमाइंदगी करती है हाई कोर्ट बार, इसलिए कि एशिया की सबसे बड़ी बार है। तो इंशाल्लाह मैं उम्मीद रखता हूँ और मुझे उम्मीद है कि बार जो है वो हमेशा इंसाफ करती है और वो सही फैसले करती है और वो किसी की जो ज़हरी जो चमक है उसमें नहीं जाती। इसमें बड़े बड़े लोग हैं जो बड़े बड़े बुर्ज आए हैं, वो उलट गए हैं। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला बार जो है वो हमारी कारकर्दगी को, करैक्टर को, क्रेडिबिलिटी को, हमारे जो हमने अमाल किए हैं 30 साल में, हम दोनों कैंडिडेट इकट्ठे बार काउंसिल में भी रहे हैं, बाकी वो जो इंजॉय किए हुए हैं, तो सारी चीज़ें बार के सामने होती हैं। बार बताती ना भी हो, लेकिन डिस्कस ज़रूर करती है। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला बार जो है वो बेहतर फैसला करेगी। जी गोंदल साहब, ये ऐसा है कि पिछले दिनों ये सुप्रीम कोर्ट बार के वकला को ये अलाटमेंट हुई, प्लाट्स की, उन घर बनने के, ये हाई कोर्ट बार कब तक ये हाई कोर्ट बार के वकला को इसी तरह कोई प्लाट मिलेंगे या उन्हें, या उनकी हाउसिंग सोसाइटी होगी, उसके सिलसिले में आप वेलफेयर के हवाले से बताएं कि मैं कामयाब होकर ये करना चाह रहा हूँ। देखिए जी, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि मैं खुद एक वकील हूँ और हम सारे प्रोफेशनल वकील हैं, और
ہمیں پتہ ہے کہ لائر کے مسائل کیا ہیں، اور جو ینگ لائر ہیں جو لاہور میں رہتے ہیں، جو ایڈجسٹ ہوتے ہیں، باہر سے آتے ہیں، ان کو کیا کیا پرابلم ہے. تو سپریم کورٹ بار میں ایفرٹ کی، ہمارے گروپ نے کی، انڈیپینڈنٹ گروپ نے کی. جب آسما جدید صاحبہ صدر تھے تو انہوں نے یہ پروجیکٹ شروع کیا. اب آ کے یہ پایا تکمیل کو پہنچا ہے. یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اب اسی طرح ہمارا یہ موقف ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم جب ہمیں موقع دیا اللہ تعالیٰ نے، اس سے پہلے ہمارے گروپ نے بھی ایک دفعہ یہ جو سبزہ زار میں لائیت کے لیے ہاؤسنگ سوسائٹی کا کام کیا. اب بھی انشاءاللہ تعالیٰ میرا پورا یہ کوشش ہوگی اگر اللہ نے موقع دیا تو لائر کی ہاؤسنگ سوسائٹی کے لیے، میڈیکل فیسلٹی کے لیے، ان کی کالجز میں بچوں کی فیسز کے معاملات ہیں، اولڈ ایج کے بینیفٹس ہیں، ینگسٹر کے معاملات ہیں، فکسیشن کے معاملات ہیں، وکلا کی جو ہائی کورٹ میں جو ان کی رسپیکٹ ہے اور ان کی آنر ہے، اس کی بحالی کے لیے انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے. اور یہ جو رہائش کا مسئلہ ہے یہ تو بنیادی مسئلہ ہے. اس کے لیے میں اپنی بار کی تعاون سے اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے لیے ہم کوشش کریں گے. اور ضرور ہاؤسنگ سوسائٹی کا پلان جو ہے جو سپریم کورٹ میں ہم نے کیا ہے وہ اس کو کنٹینیوٹی کریں گے. لیکن چونکہ یہ سارے ڈیولپمنٹ کے کام، ویلفیئر کے کام ہم انڈیپینڈنٹ گروپ نے کیے تو اس گروپ کی جیت ہوگی تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ کنٹینیوٹی ہوگی. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ہم اس میں کامیاب ہوں گے. منظر صاحب، ایک وکیل کا سیاست کے ساتھ چولی دامن کا ساتھ ہے. آج اس طرح یہ لانگ مارچ کی کال ہوئی ہے جس سلسلے میں حکومت اسے روکنے کے لیے اور مختلف محاذ رائیاں داروں میں ہو رہی ہیں. اس سلسلے میں آپ کیا چاہتے ہیں، کیا ہونا چاہیے کہ اس طرح ایک پینک کی صورتحال پیدا نہیں ہونی چاہیے؟ اس سلسلے میں بتائیں تو کس طرح عوام کو اور یہ اداروں کو اور یہ حکومت کو اور اپوزیشن کو ڈیل کرنا چاہیے؟ اتنی ہم وکلا جو ہیں ہم تو آئینی اور قانونی بات کرتے ہیں. اگر ملک میں آزادی ہے، آئین کی بحالی ہے اور آئین بحال ہے اور جمہوریت بحال ہے تو جمہوری ادارے بھی بحال ہوتے ہیں. اور جمہوری اداروں میں جو عوام کی حکومت ہوتی ہے اس میں تو عوام کو جو پہلے 28 آرٹیکلز ہیں آئین کے، اس میں تو فنڈامنٹل رائٹس ہیں. تو جس میں رائٹ آف پروسیشن ہے، رائٹ آف سپیچ ہے، رائٹ آف موومنٹس ہیں، اس کا تو ان کا حق ہے. کوئی بھی بندہ، کوئی بھی پارٹی، کوئی بھی طبقہ اگر وہ احتجاج کرنا چاہے کسی بھی خلاف، حکومت کے خلاف، تو وہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اس کا رائٹ ہے کہ وہ پبلک کو یا کسی املاک کو نقصان نہیں پہنچاتے اور پرامن طریقے سے وہ احتجاج کرنا چاہتے ہیں تو اپنا احتجاج ریکارڈ کرانا ان کا رائٹ ہے. تو لیکن اس میں ہماری تو یہی ریکویسٹ ہوگی کہ ملک اور قوم کی بہتری کے لیے جو کام ہو اداروں اور سیاستدانوں کو بھی اور حکومتوں کو وہی کرنا چاہیے جس میں عوام کی ویلفیئر کا بھی کوئی معاملہ ہو. تو ورنہ ادروائز تو جتنی باتیں ہوتی ہیں اگر وہ صرف احتجاج برائے احتجاج ہو یا آپس میں تنقید برائے تنقید ہو اور اصلاح نہ ہو، اس سے تو ملک اور قوم کا اور عوام کا، غریب عوام کا نقصان ہوتا ہے. لیکن بہرحال پھر بھی ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جمہوری حق ہے. ہم کسی کو یہ کہہ نہیں سکتے کہ وہ یہ کر نہیں سکتے. اداروں کا کام ہے کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا، ان کو اچھے طریقے سے پروٹیکٹ کرنا تاکہ کوئی کسی کا نقصان نہ ہو. گوندر صاحب، پچھلے دن پروگرام ہوا جس میں اداروں کے خلاف بہت ساری نعرے بازی ہوئی، گالی گلوچ ہوئی، جس سلسلے میں وزیر قانون نے ریزائن کیا. اس سلسلے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ دیکھیں جی، ہم جب پاکستان میں ایک پارٹی یا لوگ، ہم سٹیزن آف پاکستان ہیں، اگر پاکستان کے شہری ہیں، آپ نے ان کو شہری حقوق دیے ہوئے ہیں، ان کو موومنٹ کے رائٹس دیے ہوئے ہیں تو ان کو بولنے کا بھی رائٹ ہے. جب ان کو کسی جگہ پہ کسی جگہ بلاتے ہیں، وہ آتے ہیں اور اپنی بات کریں گے، جو جس پارٹی کا ہوگا اسی پارٹی کی بات کرے گا. لیکن اگر وہ غلط بات کرے گا تو اس کے لیے حکومت جو ہے اس کو چاہیے وہ اس کی گرفت کرے، اس کو پکڑے. جو چیزیں ملک کے آئین اور اس کی سلامتی کے خلاف ہیں اس پہ ایکشن لینا چاہیے. اس پہ کبھی ریلیکسیشن نہیں ہونی چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وزیر قانون صاحب نے بھی اچھا کیا ہے کیونکہ اس حکومت کا حصہ تھے. تو اگر وہ حکومتی لیول پہ اور کچھ نہیں کر سکے تو انہوں نے ریزائن کر دیا، اپنا احتجاج ریکارڈ کر دیا کہ میں ٹھیک ہے، میرے ہوتے ہوئے یہ کام ہوا ہے تو لہذا میں اس کو اب اس عہدے کو آگے نہیں جا سکتا. چونکہ یا تو گورنمنٹ اور ایکشن لے اور ان چیزوں کو جو لوگ ملک کے خلاف بولتے ہیں یا ان کے ایجنڈے ہیں یا فارن فنڈنگ ہے ان کو پکڑنا چاہیے. لیکن بدقسمتی سے بڑی چیزیں ہیں جو مسلط کوشی کا شکار ہو جاتی ہے. اچھا گوندر صاحب، یہ پچھلے دنوں
कि अरशद शरीफ जो जर्नलिस्ट था आई हवाई का, उसका जिस ड्रामे अंदाज से उसे पाकिस्तान में उनके खिलाफ FIRs हुई, उसके बाद वो दुबई चला गया, दुबई से केन्या, उसकी शहादत हुई, उसके बारे में आप क्या हैं, इसमें क्या होना चाहिए, किस तरह उसको इंसाफ मिल सकेगा, वाक़ईन को इंसाफ मिल सकेगा? लेकिन ये बहुत ही अफसोसनाक और दर्दनाक वाक़या है कि शरीफ आदमी एक इदारे का वो बहुत बड़ा रुकन और हेड है और उसने बड़ी खिदमत की है। मैं समझता हूँ कि ये सियासत जो है ये एक बहुत बड़ा मुक़द्दस काम है, जो लोगों की माशरे की एक आँख होता है, बड़ी चीज़ें उसमें दिखाता है। तो उन्होंने अगर कुछ चीज़ें की हैं, मैं समझता हूँ कि ठीक है, अगर वो लोग समझते हैं कि ये गलत है तो उसके लिए तो कानून मौजूद है, उसके खिलाफ FIR हो सकती थी। लेकिन किसी अगर वो थ्रेट हुआ, बैर गया है, मर्डर हो गया, बहुत बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ है। इस पे अब चाहिए तो ये है कि गवर्नमेंट जो है दूसरे मुल्क में जाके ये वाक़या हुआ है तो अपनी हुकूमत को चाहिए कि प्रॉपर इसमें, बल्कि जुडिशल अगर जो कमीशन है उसमें कोई जज भी होना चाहिए हाई कोर्ट का या इंडिपेंडेंट किसी इदारे का बंदा भी शामिल हो, इंडिपेंडेंटली सारी तहकीकात करें और करने के बाद अगर बाकी उसको किसी उन इदारों की गलती की वजह से मर्डर हुआ है या कोई साजिश है तो उसको बेनकाब होना चाहिए ताकि इंडिया के लिए ये मामला इस तरह के रुकें, वरना ये एक इंडिकेशन है उस आवाज़ के लिए जो आज़ाद है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।